अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। लोग कहते हैं कि इमरान खान को सियासत नहीं आती, लेकिन हम आपको बताएंगे कि इमरान खान को सियासत आती है और कैसी सियासत आती है। कैसे आखिरी घंटों में कश्मीर के अंदर जो इस वक्त एक बड़ी साजिश हो रही थी उसको नाकाम बनाया। रात को 3 बजे तक इसके ऊपर काम हुआ और बिल आखिर वो सारी की सारी साजिश को नाकामी का सामना करना पड़ा। इस पर भी बात करेंगे। मेरी होटल के बाद एक जो अटैक हुआ जिस पे आपने देखा सबने नूर आलम खान के ऊपर, और फिर उन लोगों ने तशद्दुद किया एक शहरी के ऊपर, उसके बाद की एक शर्मनाक दास्तान हमारे सामने आई है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन पहले बात करते हैं उस फैक्ट के ऊपर कि क्यों इलेक्शन करवाना नागुज़ीर हो चुका है। बार बार आवाम दस्तक दे रही है उन तमाम इदारों के कानों पर, उन तमाम मुक़्तदिर हलकों के कानों पर कि आप अगर इलेक्शन नहीं करवाएंगे तो मुल्क खुदा न खास्ता खाना जंगी की तरफ चला जाएगा। बात फायरिंग तक आन पहुंची है। इतना ज़्यादा अदम बर्दाश्त लोगों के अंदर पैदा हो गया इस बात को लेकर कि कैसे एक रजीम को चेंज किया गया। इमरान खान के ख़िलाफ़ जो साजिश थी उसके बाद कौम उसको बिल्कुल कबूल नहीं कर रही है। कुछ दिन से आप सोशल मीडिया के ऊपर देख रहे हैं किस तरह के खौफनाक ट्रेंड्स बन रहे हैं। वो बातें डिस्कस हो रही हैं जो इससे पहले कभी लोग शायद प्राइवेट डिस्कशन का हिस्सा भी उन चीज़ों को नहीं बनाते थे। लेकिन यहाँ एक चीज़ मैं ये कहना ज़रूरी समझूंगा, जो फार्मेशन कमांडर्स का एलामिया है उसके बाद आप लोगों को एक चीज़ ज़रूर तय करनी होगी। अगर आप ये चीज़ समझते हैं और इसके बाद भी ऐसा कर रहे हैं तो आप इमरान खान के भी दुश्मन हैं, आप उस फौज के उस इदारे के भी दुश्मन हैं और आप शोधा की उन कुर्बानियों के भी मुनकिर हैं। सबसे बड़ा जो इस वक्त थ्रेट है पाकिस्तान की रियासत को वो 5th जनरेशन वॉरफेयर है। 5th जनरेशन वॉरफेयर कैसे ऑपरेट करता है? आप उसके खिलाफ कोई गन लेके खड़े नहीं हो सकते। वो एक ऐसा साइकोलॉजिकल वारफेयर होता है कि आपकी कौम को कंफ्यूज कर दिया जाता है, आपके इदारों के खिलाफ नफरत पैदा की जाती है, अदम एतमाद की फ़ज़ा कायम की जाती है और बिल्कुल हमारी रियासत इस वक्त इस जंग को, इस हमले को बहुत शिद्दत के साथ फेस कर रही है। आप ट्विटर के ट्रेंड्स उठाकर देख लें और मुझे बड़ी खुशी है उसी बात पे कि इस बात के ऊपर के बर वक्त कार्रवाई की जा रही है, कुछ लोगों को पकड़ा जा रहा है। और ये आप याद रखें कि जो लोग इस साजिश का हिस्सा हैं, इदारों के ऊपर इस वक्त जो लान तान हो रही है ख़ास तौर पर जनरल बाजवा को लेकर, ये कभी भी इमरान खान के मुखलिस नहीं हो सकते। आपका लीडर इमरान खान अगर खुद ये बात कहता है कि फ़ौज इस मुल्क की बका की अलामत है तो आपको ये चीज़ समझनी होगी। ट्विटर पे ट्रेंड्स बनते हैं और पता चलता है कि उन ट्रेंड्स में कुछ लोग एंटी इमरान खान शामिल होते हैं, कुछ लोग ऐसे शामिल होते हैं जिनका फ़ायदा दूसरी कुव्वतें उठाती हैं, कुछ ट्वीट्स जो है वो बाहर से ट्वीट किए जाते हैं और ट्रेंड्स बनाए जाते हैं। तो ये तो सोशल मीडिया के जो एक्सपर्ट लोग हैं वो आपको बताएंगे कि किस तरह ट्रेंड्स प्रमोट होते हैं। लेकिन एक चीज़ ये ज़रूर है कि FIA भी ये कह रही है कि ये कोऑर्डिनेटेड कैंपेन नहीं है। लोग अपने गुस्से का इजहार कर रहे हैं लेकिन आपके इस गुस्से का फ़ायदा दुश्मन उठा रहा है। ये चीज़ किसी सूरत भी इमरान खान के लिए काबिल कबूल नहीं है। ना उनको ये सूट करती है, ना उनकी पॉलिटिक्स को ये सूट करती है कि आप इस तरह से इमरान खान की पार्टी के हमायती हों और आप अगर फ़ौज को मुतनाज़ा बनाएं तो इसका फ़ायदा नून लीग को होगा। आप उनको ये मौका देंगे और आपको ये भी याद रखना चाहिए कि वो नून लीग, उनकी वो क़यादत जो कल तक फ़ौज के ऊपर खुलेआम हमले करती थी, अब वो फ़ौज के साथ उनको हमदर्दी होने लग गई है। और वो ये बताते हैं कि ये सब जो इस वक्त ट्विटर के ऊपर ट्रेंड कर रहे हैं ये खुदा न खास्ता जो है वो फ़ौज के ऊपर हमले की एक कोशिश है और इसमें तहरीक इंसाफ के लोग शामिल हैं। ये चीज़ जहन में रखें, इसका फ़ायदा किसी सूरत इमरान खान को नहीं पहुंचेगा। जो लोग ये कर रहे हैं ये सोच करके इसका फ़ायदा इमरान खान को पहुंचेगा तो आप यकीन जानिए आप बहुत धोखे में हैं। और एक चीज़ और हमेशा याद रखें, मुझसे और आपसे ज़्यादा मुहिब वतन है फ़ौज के वो लोग जो सरहदों पे खड़े हैं अपनी जानों को हथेली पे रख के। आपको शायद आइडिया नहीं है सरहदों पे ज़िंदगी कैसे होती है, आपको शायद ये भी अंदाज़ा नहीं है कि चीन पे ज़िंदगी कैसे गुजरती है और आपको ये भी अंदाज़ा नहीं है कि लाइन ऑफ कंट्रोल पे जहाँ बिल्कुल सामने आपका दुश्मन होता है वहाँ ज़िंदगी कैसे गुजरती है। तो उन लोगों को बहुत तकलीफ़ होती है, वो बहुत हर्ट होते हैं इस बात से जब इस तरह की एक जो है कैंपेन लॉन्च कर दी जाती है। और जाहिर है ये चीज़ भी याद रखें कि फ़ौज के पास कोई ऐसा दस्ता नहीं है कि फ़ौज इसको न्यूट्रलाइज कर सके। और ये सबसे ख़तरनाक जंग होती है जब कौम को किसी क्योस में, किसी कन्फ्यूजन में जो है वो धकेल दिया जाए। लेकिन इसका हल क्या है? मैं क्यों ये कहता हूँ कि इलेक्शन करवाने बहुत ज़रूरी हो गए। आप दूसरा वाक़या देखें, इसके साथ बताया जा रहा है कि तीमरगरा के अंदर फायरिंग हुई है PTI और JUI के लोगों के दरमियान। ये वो गुस्सा है
یہ وہ ریونج ہے جو لوگوں کے اندر اس وقت پایا جا رہا ہے. اور پھر آپ یہ دیکھیں میریٹ ہوٹل کے اندر کیا ہوا ہے. ظاہر ہے یہ تو ہونا ہے, جہاں جہاں یہ لوٹے جائیں گے, جہاں جہاں یہ ضمیر فروش جائیں گے, لوگوں کو ان سے نفرت ہے, قوم کو ان سے نفرت ہے, وہاں تشدد ہوگا, وہاں ہاتھا پائی ہوگی. پھر جہاں جہاں نون لیگ کے لوگ جائیں گے ان کو پی ٹی آئی کے لوگ گالیاں دیں گے. یہ تشدد پاکستان کی گلی محلے کوچے تک پھیل جائے گا, اور پھر یہ اس کو کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے گا. تو اس لیے یہ ایک ویک اپ کال ہے ان تمام حلقوں کے لیے جو یہ سوچتے ہیں کہ شہباز شریف کو ٹائم دے دیا جائے, وہ اپنی مدت پوری کرے. لیکن یہ جو کیوس ہے نہ یہ ٹویٹر کے اوپر ختم ہوگا, نہ یہ گلیوں کے اوپر ختم ہوگا. یہ لڑائی جانے لے گی جس طرح یہ شروع ہو گیا ہے. اب بتایا جا رہا ہے کہ تیمر گرہ کے اندر اب فائرنگ ہوئی ہے, اور یہ سلسلہ آگے بڑھے گا, یہ رکے گا نہیں. جس طرح کی نفرت, جس طرح کا غصہ لوگوں کے اندر اس وقت موجود ہے, جو ہم نے خود دیکھا پی ٹی آئی کے جلسوں میں, جو ان کا ووٹر ہے وہ بہت زیادہ دکھی ہے اس بات سے, اور وہ ایک سٹیپ اور آگے بڑھ گیا ہوا ہے, اور اس کے لیے اب یہ چیز کوئی معنی نہیں رکھتی. وہ اٹیک بھی کرے گا, وہ حملہ کرے گا. یہ چیزیں ہمیں نظر آئیں گی آئندہ دنوں میں. تو لہٰذا اس کا سب سے بیسٹ سولوشن یہی ہے کہ آپ الیکشنز کی طرف جائیں, اور آپ کو الٹیمیٹلی الیکشن کی طرف جانا ہوگا. جتنا ڈیلے ہوگا الیکشن اتنا زیادہ نقصان ہوگا اس ریاست کا, اس کے کلچر کا. بات کرتے ہیں کشمیر کے اندر کیا ہو رہا تھا. رات کو اچانک پھر یہ ساری چیزیں ایکٹیویٹ کیوں ہوئی. کشمیر میں آپ کو پتہ ہے جو نیازی صاحب تھے, قیوم نیازی صاحب, وہ وزیر اعظم منتخب تھے. اس کے اوپر پہلے بھی ہم نے سٹوری کی, لیکن وہ انہوں نے کچھ اپنے لوگوں کو نوازنا شروع کر دیا. جو پی ٹی آئی کے جینون لوگ تھے, جو پی ٹی آئی کے ایم این ایز بھی ایون تھے, ان سے بھی وہ نہیں ملتے تھے. تو یہ ایک لوپ ہول تھا. اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی اپوزیشن نے, پیپلز پارٹی نے اور نون لیگ نے. انہوں نے یہ پلان بنایا کہ ہم عدم اعتماد کی تحریک لے کے آتے ہیں ان کے خلاف, اور اس میں انہوں نے تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کو مینج کر لیا. وہ اس کو مینج کرنے میں کامیاب ہو گئے. یہی بات جب خان صاحب تک پہنچی تو اب یہ ان کے لیے بہت زیادہ سیوٹیبل آپشن تھا. ظاہر ہے مرکز ٹوٹ چکا ہوا ہے, تو وہ یہ سوچتے تھے کہ ہم یہ بہت آسانی سے کر لیں گے. جب خان صاحب تک یہ بات پہنچی تو انہوں نے کہا جی کہ ہمارے پاس آپشنز کیا ہیں. اور ایک آپشن یہ تھا کہ جو نیازی صاحب ہیں وہ استعفیٰ دے دیں. تو اس وقت شاید یہ چیز ڈسکشن میں لائے گی کہ نیازی استعفیٰ نہیں دے گا, ممکن ہے اس کے ان کے ساتھ رابطے ہو چکے ہوں, لہٰذا اس کے لیے بہتر آپشن یہ ہے کہ عدم اعتماد کی تحریک لائی جائے. اس سے پہلے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ مل کے اگر عدم اعتماد کی تحریک لے آتے ہیں تو پھر الٹیمیٹلی بچانا تو نیازی کو ہی پڑے گا, چونکہ اب یہ پی ٹی آئی کا وزیر اعظم ہے, لیکن اس کو 6 مہینے اور مل جائیں گے. تو لوگوں نے خان صاحب کو پھر یہ بات بھی بتائی کہ یہاں جو حالات پیدا ہوں گے وہ پنجاب سے بھی زیادہ خوفناک اور خطرناک ہوں گے. تو خان صاحب نے اس بات کو انڈرسٹینڈ کیا. پھر گزشتہ رات جو ہے وہ کہتے ہیں رات 3 بجے تک علی امین گڈا پور ایکٹیویٹ ہوئے. انہوں نے تمام جو لوگ تھے پی ٹی آئی کے, جو 25 لوگ, ان سے اس قرارداد کے اوپر دستخط کروائے, اور دستخط کروا کے پھر انہوں نے وہ قرارداد جمع کی. اور اس کا فائدہ یہ ہوا کہ ظاہر ہے اگر پیپلز پارٹی قرارداد لے کر آ جاتی تو پھر 6 مہینے اور نیازی کو مل جاتے. تو یوں انہوں نے نیازی کو جو ہے وہ بہت طریقے کے ساتھ ہٹا دیا راستے سے, اور پھر کچھ دیر بعد انہوں نے اپنا جو وزیر اعظم تھا آزاد کشمیر کا اگلا, سردار تنویر الیاس کو نامینیٹ کر دیا. تو یہ وہ حکمت عملی ہے. آئی وش کہ یہ ساری چیزیں یہاں بھی پریویل کی ہوتی, لیکن بہرحال ہو گئی. اب سمجھ آ گئی ہے, بہت ساری چیزیں ان کو آ رہی ہیں, اور یہ ایک بڑی زبردست چیز ہے. یہ الیکشن کے اوپر میں دوبارہ آپ سے یہی کہوں گا, لوگوں کو میں یہی کہوں گا جو لوگ ہمیں سنتے ہیں کہ خدارہ اداروں کے اوپر اٹیک نہ کریں, ان کو متنازع نہ بنائیں. یہ ریاست پاکستان کی بقا کی ضمانت ہے یہ فوج, اور اس فوج کی بڑی قربانی ہے. اس فوج کی جو سپہ سالار ہیں وہ عمران خان کے بڑے فیوریٹ رہے ہوئے ہیں. بہت ساری چیزیں, بہت ساری لمیٹیشنز ہوتی ہیں اداروں کی, یہ کبھی کبھی ہو جاتا ہے. اور کچھ لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ 6 مہینے بعد دیکھیے گا حالات بہت ڈیفرنٹ ہو جائیں گے. آپ لوگ ابھی جذباتی ضرور ہیں, لیکن شاید وہ اتنا زیادہ آگے نہیں دیکھ سکتے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا.